आ जाती है, कभी इंपोर्ट की हुई खाद बच जाती है, एक्सपोर्ट करना शुरू कर जाते हैं। तो एग्रीकल्चर की तरफ ध्यान नहीं, न्यूट्रिशन की तरफ ध्यान नहीं, सेहत की तरफ ध्यान नहीं, ध्यान है किस तरफ? क्या ट्रांसपोर्टेशन की तरफ ही सिर्फ ध्यान है या फिर कुछ और चीजें भी हैं जिनकी तरफ तवज्जो होगी? तवज्जो तलब है हमारे यहाँ कराची से तोरखम की तरफ एक रेलवे ट्रैक डलना है और वो सीपेक का हिस्सा होगा, सीपेक का हिस्सा होगा, लेकिन चाइना की कंपनी उसके तमाम चीज़ों को एनालाइज करने के लिए आ रही है। चाइनीज कंपनी को कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला है, कोई ऐसी चीज़ है जिसके हवाले से वो सवालात उठा रहे हैं? अनिका, दुनिया भर के अंदर हम देखें जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक है वहाँ पर उनकी जो ट्रांसपोर्टेशन का बड़ा इन्हिसार है वो गुड्स के हवाले से हो या मुसाफरों की नकल हरकत के हवाले से हो, वो ट्रेन पर ज़्यादा इन्हिसार किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से क़याम पाकिस्तान से कबल जो ट्रेन नेटवर्क मौजूद था, हमने उसको बल्कि ख़राब ज़रूर किया लेकिन हम उसको एक्सपेंड नहीं कर सके, उसकी हालत बेहतर नहीं बना सके। आज भी हमारी ट्रेन 60 से 70 किलोमीटर मैक्सिमम 80 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से इन ट्रैक पर चल सकती है। लेकिन अब चूंकि वक्त की ज़रूरत भी है और इस सिलसिले के अंदर चीन की जानिब से कुछ अर्सा कबल एक प्रपोजल आई थी जिसके बाद उसकी फिजिबिलिटी करवाई गई वजारत मनसूबाबंदी कमीशन की जानिब से, वजारत मनसूबाबंदी और तरक्की की जानिब से फिजिबिलिटी स्टडी कंप्लीट है जिसके मुताबिक कराची से लेकर पेशावर तूरखम तक एक ड्यूल ट्रैक रेलवे का नया ट्रैक बिछना है, जिसकी मालियत का जो तखमीना लगाया गया फिजिबिलिटी रिपोर्ट में वो 8 अरब डॉलर है। ये मनसूबा इंतहाई खसूसी अहमियत का हामिल है, खुसूसन उस वक्त जब मुस्तबिल के अंदर सीपैक प्रोजेक्ट की वजह से मगबी रूट के अंदर एक्टिविटी होगी। पाकिस्तान के अंदर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नए इंडस्ट्रियल जोन बनेंगे तो तिजारती सरगर्मियों में भी इजाफा होगा। और उसके साथ साथ जब हम कोल पावर प्लांट्स लगा रहे हैं उसके अंदर वहां पर साहिवाल में और जनूबी पंजाब में भी एक्सपेक्टेड है, तो हमें एक नया ट्रैक हर सूरत चाहिए और ये ड्यूल ट्रैक है। इसके ऊपर मीटिंग्स हुई, फिजिबिलिटी स्टडी कंप्लीट हो चुकी है। चाइना की जानिब से इनिशियली इसके ऊपर फाइनेंसिंग प्रोवाइड करने की भी रजामंदी का इजहार किया गया, लेकिन बाद में चीनी कंपनी ने नवंबर के महीने में उनके एक वफद ने यहाँ पर विजिट किया और पाकिस्तान रेलवे का उन्होंने पूरा स्ट्रक्चर देखा कि पाकिस्तान के अंदर जो इसके रेलवे के इस्तेमाल करने वाले लोग हैं कितना रुझान है। तो जब उनके सामने वो सारी रिपोर्ट्स आए तो उनके लिए बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन थी कि पाकिस्तान के अंदर बहुत कम तादाद के अंदर लोग रेलवे के ऊपर एहसास करते हैं। ज्यादातर जो ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम बन चुका है वो बन चुका है, बसों के जरिए लोग ट्रेवल करते हैं पिशावर से लेकर कराची। थैंक्स टू बलौर साहब ना, आपको याद है बलौर साहब ने कहा था ट्रेन नहीं तो ट्रकों पे बसों पे चले जाएंगे। इस ट्रैक की सबसे बड़ी खुसूसियत ये है कि इसकी जो स्पीड जो उन्होंने जिस क्वालिटी का बनना है इसके ऊपर 160 किलोमीटर यानी जो मौजूदा हमारी रेलवे की स्पीड है ट्रेन की उससे डबल स्पीड के ऊपर रेलवे ट्रेन चल सकेगी और ड्यूल ट्रैक होगा। आपको याद है हमने बुलेट ट्रेन की बात की थी, बड़ी तेज तरीन ट्रेन की बात की थी, चाइना ने उसके ऊपर उसको हंसी मजाक में उड़ा दिया था और दुनिया कहाँ जा रही है, हम 160 पे खुश हो रहे हैं। प्रेजेंटेशन दी थी कि हम बुलेट ट्रेन का आइडिया सोच रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, तो चाइनीज हंस पड़े थे। उसको कहना हुजूर मेहरबानी फरमाएं जाके आपकी जो ट्रेन चल रही है ना उसी को कोशिश करें कि अच्छे तरीके से वो चलती रहे, आप ट्रेन का बुलेट ट्रेन का जो आइडिया ड्रॉप कर दे। इस पे अनिका मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी थी, अच्छी बात है जो लाहौर और इस्लामाबाद का मोटरवे है बड़ा खूबसूरत है, आप उस पर ड्राइव कर रहे हैं, यू जस्ट लव दैट, आपकी सीनरी सारा कुछ है हमारे मुल्क के अंदर है। लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक, एक स्टडी के मुताबिक अगर हम कराची लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान जो ट्रेन ट्रैक है ये अगर 2 रोया हो जाता, 2 वे ट्रैफिक यहाँ पे चल पड़ती तो ये हमें इस मोटरवे की जरूरत ही नहीं पड़नी थी। वहां पे आपने अरबों रुपए लगा दिए। अच्छा, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ मोटरवे के अगेंस्ट, लेकिन वो अगेंस्ट जो सुहेल बात कर रहे हैं, अगर आपके पास वर्दी ट्रेल वो आपके पास ट्रैक्स हैं जिसके ऊपर आप अपनी मर्जी से जिस मर्जी से आप जो है ट्रेन की स्पीड रखना चाहें रख सकें, तो आपको ये मसले रेलवे की बात कर रहे हैं खावर साहब, वहाँ ख्वाजा जो साद रफीक साहब हैं उनको पैनमा से फुर्सत मिलेगी तो वो इस तरफ ध्यान देंगे ना। अब इसका क्या बनने वाला है? अब इसकी बड़ी जो सिचुएशन है बड़ी क्रिटिकल फेज में प्रोजेक्ट दाखिल हुआ है। सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग के मुताबिक यूसुफ खोखर साहब के मुताबिक कि चीनी वफद जो कि चीनी सरकारी कंपनी के उसके अंदर कुछ लोग होंगे वो रवां हफ्ते ही इस्लामाबाद आ रहे हैं, उनके साथ हतमी डायलॉग और इस मंसूबे के ऊपर उनको हमने कन्विंस करना है कि ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान के लिए कितनी अहमियत का हामिल है और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको फिजिबल बना सकते हैं। अगर हमने चाइनीज को कन्विंस कर लिया तो हमें फाइनेंसिंग भी मिलेगी और इस प्रोजेक्ट को तामील करके देंगे, वरना ये प्रोजेक्ट डंप हो जाएगा। सवाल है, ये हम पाकिस्तान की हर चीज सीपैक में डालते जा रहे हैं, ये कोई ऐसी चीज रह जाएगी जो हमारी सीपैक के अलावा भी हम अपने तौर पे भी कर सकें? घुमान साहब, जब हम हमारे ऊपर 60-70 बिलियन डॉलर से ज्यादा के कर्ज होंगे, हर प्रोजेक्ट हम शुरू करने से पहले कर्ज लेंगे वर्ल्ड बैंक से, IMF से या आलमी मालियाती इदारों से, और उनकी काफी सख्त शराइत के ऊपर
تو اس کے بعد کیسے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ہمارے انفراسٹرکچر کے پروجیکٹ جو ہیں وہ ہم خود بنا سکیں؟ جب تک ہم اپنی اکانومی کو ریوائیو نہیں کر پائیں گے، اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہوں گے، تو اس وقت تک ہمارے پاس پھر چین ہی بیسٹ آپشن ہے کہ جو تھوڑے سے سافٹ لون کے اوپر پیسہ بھی دے رہا ہے اور ہمیں ساتھ کام بھی کر کے دینے کو تیار ہے، ٹیکنالوجی بھی ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ تو جب تک ہم خود اپنے آپ کو خود انحصاری کی طرف نہیں جائیں گے، اس وقت تک ہمیں انحصار کرنا پڑے گا۔ ٹیکنالوجی کی بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی ٹیکنالوجی کی بھی آگے بات کریں گے، اور اگر خود پر انحصار کرنے کی بات کریں تو افسوس ہے، ڈیفینیٹلی افسوس ہے کہ ہر بچے پر، ہر پیدا ہونے والے بچے پر تقریباً 1,15,000 کے قریب قرضہ ہے ہر پاکستانی کے اوپر، 20 کروڑ عوام پر۔ اور ہماری حال یہ ہے کہ ہم خود سے پیسہ پیدا کرنے کی بجائے یا خود سے طریقہ کار ڈھونڈنے کی بجائے اکانومی کو بہتر کرنے کی ہم قرضے پہ قرضہ لیے جا رہے ہیں، اور یہ سب سے آسان طریقہ یہ دکھانے کے لیے کہ دیکھیے ہم نے کام کیا۔ بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد ٹیکنالوجی کی کچھ بات کریں گے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ بریک میں جانے سے پہلے آپ کو بتایا کہ ٹیکنالوجی کے حوالے سے بات کریں گے، تو آپ کو یاد ہوگا دہشت گردی کے حوالے سے ایک بات ہوئی تھی کہ افغانستان کی سمز کا یا افغانستان کی موبائل کمپنی ہے، ان کے سگنلز یہاں بارڈر کے اراؤنڈ ایریا پر آ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے دہشت گردی کو قابو میں لانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ لیکن دہشت گردی کو قابو میں لانے کے لیے آپ کو افغانستان کے سگنلز کی ضرورت نہیں۔ یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہوا ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ یہاں آ رہی ہے رجسٹریشن کے بغیر، جس کی وجہ سے بہت سارے انٹرنیٹ یوزیج کو ٹریک کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بھٹی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ ان رجسٹرڈ سیٹلائٹ انٹرنیٹ یہاں استعمال ہو رہی ہے، نیشنل ایکشن پلان ہم لوگوں نے بنایا، ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ٹیکنالوجی کے فورم پر بھی یا ٹیکنالوجی کے فرنٹ پر بھی ہم لوگوں نے دہشت گردی کو مات دینی ہے، لیکن یہ غیر رجسٹرڈ سیٹلائٹ انٹرنیٹ سروس کی وجہ سے یہ کام مشکل نہیں ہو جاتا کیا؟ دیکھیں یقیناً نہ صرف مشکل بلکہ ملک کی سلامتی کے لیے بھی سم ٹائم خطرات پیدا ہو جاتے ہیں، اور چونکہ پاکستان کے اندر پی ٹی اے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی اجازت کے بغیر، اس سے رجسٹریشن کروائے بغیر، اس سے این او سی حاصل کیے بغیر، اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی انٹرنیٹ سروس پرووائڈر ہے، وہ بھلے موبائل فون کمپنیز ہوں یا کوئی بھی ہو، اس کو اپنے ٹیکنیکل پیرامیٹرز پی ٹی اے کے ساتھ شیئر کرنا پڑتے ہیں گھمن صاحب، چونکہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ سب سے زیادہ دنیا کے اندر جو کنسرن ہے وہ سائبر اٹیکس کے ذریعے بھی اب ایک بہت بڑے تھریٹس بن چکے ہیں۔ اس کمپنی کو اپنے ٹیکنیکل پیرامیٹرز پی ٹی اے کے ساتھ شیئر کرنے پڑتے ہیں، اور وہ ٹیکنیکل پیرامیٹرز انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ بھی شیئر کی جاتی ہے دنیا بھر کے اندر۔ لیکن گزشتہ کچھ عرصے کے دوران پاکستان میں انکشاف ہوا ہے کہ پی ٹی اے کی وارننگ کے باوجود اور کلیئر کٹ پالیسی کے باوجود کچھ کمپنیاں جو کہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ سروس پاکستان میں پرووائڈ کر رہی ہیں، لیکن وہ پی ٹی اے میں رجسٹرڈ نہیں ہیں۔ پہلے ان کو وارننگ جاری کی گئی کہ آپ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروائیں، 4 سے زائد کمپنیاں ہیں، لیکن جب وہ کمپنیاں ٹچ سے مس نہ ہوئی، اب ان کو پھر ڈیٹیکٹ کیا گیا کہ وہ پاکستان کے اندر اپنا آپریشن شروع کیے ہوئے ہیں، مختلف صارفین کو اپنی سروس فراہم کرنی ہے، چونکہ سیٹلائٹ سروس ہے وہ بہت فاسٹ انٹرنیٹ کا ذریعہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ مہنگا بھی بہت زیادہ ہے، عام صارف سیٹلائٹ انٹر افورڈ نہیں کر سکتے۔ لیکن اس کے باوجود اگر کچھ کمپنی یا کچھ لوگ اس سروس کو افورڈ کرتے ہیں، حاصل کرتے ہیں، تو پھر یہ کنسرن پیدا ہوتا ہے کہ ایک آلریڈی جو پاکستان کے اندر 4G سروس تک پرووائڈ ہے، اس کو آپ ڈراپ کر کے ایک ان رجسٹرڈ سروس کیوں حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس کو انرتھ کیا، اس کے بعد پی ٹی اے کو انفارم کیا گیا کہ ان کمپنیز کے خلاف ایکشن لیں، ان کو وارن کریں، اور اس کے بعد جب کبھی ان کے جو یہاں پر اس کو ڈیل کر رہے ہیں ان کو پتہ چل گیا تو ان کے خلاف کاروائی کیجیے۔ سب سے بڑا اس وقت کنسرن یہ آ رہا ہے کہ اگر کسی سم ٹائم ملکی ایسے راز ہوتے ہیں، کچھ ایسے ادارے ہوتے ہیں جو انٹرنیٹ سروس استعمال کر رہے ہوتے ہیں، ڈیفرنٹ اپلیکیشن استعمال کر رہے ہوتے ہیں، ایسے انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز کے انٹرنیٹ استعمال کرتے ہوئے، فار ایگزامپل ہم بات کرتے ہیں کابینہ ڈویژن ہے، وزارت داخلہ ہے، وہاں پر مختلف افسران کام کرتے ہیں آفیشیل، اس قسم کی انٹرنیٹ سروس جب استعمال کر کے کوئی آپ ڈیٹا چراتے ہیں، تو اس کے بعد جب آپ کو پتا چلتا ہے کہ یہاں سے یہ اٹیمپٹ کی گئی ہے، جب آپ اس کو ٹریس کرنے جاتے ہیں تو آپ اس کا آئی پی ایڈریس لوکیٹ نہیں کر پاتے، کیونکہ انرجسٹرڈ ہے۔ یہ سب سے بڑا کنسرن ہے۔ اچھا سہیل، یہ پی ٹی اے کو کیوں لیٹر لکھ رہے ہیں آپ؟ تو پتا ہے پی ٹی اے تو ٹرانسفر ہو گیا، اب انوشیر رحمان صاحب کی جو منسٹری ہے اس کے اندر ان کو کر دیا گیا ہے، جب ریگولیٹری اتھارٹی کو ختم کر دیا گیا۔ ویسے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی جس پہ وہ اسماعیل شاہ صاحب جس کو ہیڈ کر رہے ہیں، وہ پہلے بھی اس کا کوئی رول نہیں تھا، سارے کا سارا انڈر جو ہے تھم کنٹرول انوشیر رحمان صاحبہ، اور انوشیر رحمان صاحبہ کے ساتھ اسحاق ڈار صاحب۔ آپ کو پتا ہے 3G 4G کی جو آپشن ہوئی تھی اس پہ آڈٹ کی سیریس قسم کی آبجیکشن آ چکے ہیں۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ہمارے موجودہ حالات کے اندر کی بہت بڑا سیریس ایشو ہے۔ اگین سوال یہی ہے کہ کیا ہماری جو انفارمیشن ٹیکنالوجی منسٹری ہے وہ اس کو سیریس لے رہے یا نہیں لے رہے؟
वही है कि सारे का सारा फोकस ये अनुशा रहमान साहब भी आजकल सुप्रीम कोर्ट के अंदर सारा दिन वहां पे गुजारती हैं। इंतजामी ठीक है। तौर के ऊपर एक ऑब्जर्वेशन की वो पूरे के पूरे वो नोट्स ले रही हैं, वो ठीक है, उनका वहां पे कंसर्न बनता है, प्राइम मिनिस्टर साहब को उन्होंने डिफेंड करना है। अगेन ये बहुत सीरियस इशू है, ये ना हो कल कलां को जब बाद में पता चले कि जी आपकी वो इतनी ज्यादा, आपका दुश्मन इतना लंका ढा गया और हम कुछ कर नहीं पाए। ये आपने बड़ा अच्छा एक इशू हाईलाइट किया। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इंतजामी तौर के ऊपर तो पीटीए वजारत आईटी के अंदर चला गया, लेकिन कानूनी तौर के ऊपर पीटीए की ही जिम्मेदारी है कि ऐसी कंपनीज के खिलाफ उसने कार्रवाई करनी और ऐसी कंपनियों का रास्ता रोकना है। कुछ ऐसा कबल एक अटेम्प्ट हुई थी भारत से, जिसको इंटेलिजेंस एजेंसी ने, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ने उसको ट्रैक किया था, पीटीए को इन्फॉर्म किया था, तमाम सरकारी इदारों को बताया गया था। व्हाट्सएप के जरिए एक मैसेज भेजकर भारत के अंदर एक कंपनी थी, उसका वहां से आईपी एड्रेस यूटिलाइज करते हुए पाकिस्तान की सरकारी मालूमात को चुराने की कोशिश की गई थी, लेकिन इंटेलिजेंस एजेंसीज ने पीटीए के थ्रू उसको डिटेक्ट किया। पीटीए को कहा कि इसको रोका जाए और सरकारी इदारों को भी कहा किया गया था। पीटीए की ही जिम्मेदारी है, वजारत आईटी को इंतजामी हद तक उसके अंदर रोल है, लेकिन एक्शन पीटीए करना पड़ेगा, एक्शन लेना पड़ेगा। और ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि मुल्क के अंदर जहां हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, जहां हम लोग इस बात को तहैया किए बैठे हैं कि हम लोगों ने अपने सरजमीन से दहशतगर्दी की जड़ को उखाड़ के फेंकना है, वहां अगर इस तरह के लूप होल्स होंगे तो डेफिनेटली किसी ना किसी को ये तरीका कार मिलेगा। ये हम हाईलाइट कर रहे हैं, इसके ऊपर हुकूमत की फौरी तौर पर नजर की जरूरत है और नजर करम करें, ताकि जो हमारा नेशनल एक्शन प्लान के 20 नुकात हैं उसके अंदर से जितने ज्यादा हम लोग अचीव कर पाए उतने कर सके जल्दी से जल्दी।